बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ के इस्लामाबाद स्टूडियो से खबरनामे के साथ मैं हूँ रिजवान रौनक और मैं हूँ उरूज फातिमा। और नाज़रीन, खेल के मैदान में किस खिलाड़ी की क्या परफॉर्मेंस रही, मैं समी इकबाल आपके साथ शेयर करूंगा। मौसम की खबरों के लिए मैं आपका साथ दूंगा कासिम अली और आपको बताएंगे कि आइंदा 24 घंटे के दौरान मुल्क भर में मौसम कैसा रहेगा। शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। दहशतगर्दी की हालिया लहर मुनज़्ज़म साजिश है। कलअदम TTP पाकिस्तान के खिलाफ अफगान सरजमीन इस्तेमाल कर रही है। अपने शहरियों का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाने के लिए हर मुमकिन इक़दाम करेंगे। 9 मई के वाक़यात में मुलव्वस टोला कौमी इदारों के खिलाफ नई वारदातें कर रहा है। ये रवैया किसी सूरत कबूल नहीं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का वफाकी काबीना इजलास से खिताब। कारोबारी सरगर्मियों और सियाहत के फरोग के लिए अहम फैसले। वफाकी काबीना की 126 मुल्कों के लिए ऑनलाइन वीज़ा सिस्टम की मंजूरी। प्रोसेसिंग फीस के बगैर 24 घंटे में तिजारती और सियाहती वीज़े का इजरा होगा। तीसरे मुल्क का पासपोर्ट रखने वाले सिख यात्रियों की सहूलत के लिए खुसूसी कैटेगरी की मंजूरी। वफाकी काबीना का निहत्ते फ़लस्तीनियों के साथ इजहार यकजहती। जंगी जराइम पर इसराइल पर मुकदमा चलाने का मुतालबा। वफाकी काबीना की जर्मनी में पाकिस्तानी काउंसलेट पर हमले और कौमी परचम की बेहुरमती की शदीद मजम्मत। बानी PTI ने जिस तरह कारकुनों की जहन साजी की सबके सामने है। बानी PTI ने अपनी गिरफ्तारी की सूरत में कारकुनों को इश्तियाल दिलाया। 9 मई के वाक़यात से मुतालिक अब उन्होंने खुद एतराफ़ कर लिया है। वफाकी वज़ीर सनअत व पैदावार राना तनवीर हुसैन की मीडिया से गुफ्तगू। PTI की फसाद और मुनाफरत की सियासत ने मुल्क को बहुत नुकसान पहुंचाया है। इनका मकसद इक़्तिदार के लिए अदम इस्तेहकाम पैदा करना है। बानी PTI की सोच जमहूरी नहीं, ये सियासी लोगों से बातचीत पर यकीन नहीं रखते। मुशीर सियासी उमूर राना सनाउल्लाह खान की पेरिस में गुफ्तगू। जमहूरी सियासी जमात और दहशतगर्द तंजीम में फ़र्क होता है। 9 मई के वाक़यात सियासत नहीं, रियासत का मामला है। बानी PTI ने एतराफ़ किया है कि 9 मई की कॉल उन्होंने दी थी। कौमी अमलाक को नुकसान पहुंचाना एहतजाज नहीं, फसाद है। जिस शख्स की हर बात झूठ हो वो पॉलीग्राफिक टेस्ट नहीं देगा। सीनियर वज़ीर पंजाब मरियम औरंगज़ेब की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। पाकिस्तान में सरमायाकारी और चीन से सनतों की मुंतकिली से मुताल्लिक़ इजलास। मैच मेकिंग इंडस्ट्री के तहत 7 शोबों का इंतखाब। तिब्बी आलात, प्लास्टिक, टेक्सटाइल, चमड़ा, गोश्त, फल और सब्जियों के शोबे शामिल। इंफ्रास्ट्रक्चर, हाउसिंग और दीगर शोबों में भी चीनी सरमायाकारी का खैर मकदम करेंगे। वफाकी वज़रा के इजलास में गुफ्तगू। सेहत के शोबे में पंजाब हुकूमत का एक और इक़दाम। जिला अस्पतालों को मुफ्त अद्वियात की फराहमी के मंसूबे का इफ्तिताह। लाहौर में कायम नए जदीद वेयर हाउसेस से अद्वियात को स्टैंडर्ड टेम्परेचर पर महफूज बनाने के साथ तरसील भी होगी। वज़ीर आला मरियम नवाज की रावलपिंडी, फैसलाबाद और मुल्तान में मेडिसन वेयर हाउस जल्द फाल करने की हिदायत। निहत्ते फ़लस्तीनियों की नस्ल कुशी जारी। इसराइली फ़ौज के हमलों में मज़ीद 55 फ़लस्तीनी शहीद, 110 ज़ख्मी। खान यूनिस पर सेहूनी हमलों की वजह से हर तरफ तबाही, 121 अफराद शहीद। सेहूनी बर्बरियत की वजह से फ़लस्तीनी अपना इलाका छोड़ने पर मजबूर। 1.5 लाख फ़लस्तीनियों की नकल मकानी। मकबूजा कश्मीर में भारतीय फौज की रियासती दहशतगर्दी। कुपवाड़ा में एक और नौजवान शहीद कर दिया। काबिज फौज के बडगाम और जम्मू में छापे और बहास्ते की कार्रवाइयाँ। मुतादिद नौजवान गिरफ्तार। तहरीक आज़ादी से वाबस्तगी की पालाश में मुतादिद कश्मीरी मुलाजमीन बरतरफ।
यूक्रेन के वज़ीर ख़ारजा का चीन का दौरा, चीनी हम मनसब वांग यी से मुलाकात। यूक्रेन जंग समेत अहम इलाकाई और आलमी अमूर पर तबादला ख्याल। जंग के खात्मे के लिए चीन से बराह रास्त बात करना वक्त की ज़रूरत है, यूक्रेनी वज़ीर ख़ारजा। चीन की क़यादत का बहरान के सियासी हल पर जोर। नेपाल में मुसाफिर तैयारा गिरकर तबाह, 18 अफराद हलाक, पायलट जख्मी। निजी एयरलाइन के छोटे तैयारे में उड़ान भरते ही आग लग गई। अमले के 2 अरकान समेत 19 अफराद सवार थे। पाक आर्मी का रेस्क्यू ऑपरेशन K2 सर करने की मुहिम में शरीक नेदरलैंड्स, सिंगापुर और एक्वाडोर के कोह पैमाओं की हेलीकॉप्टर के जरिए महफूज मकाम पर मुंतकिली। मौसम की खराबी के बायस कोह पैमाओं की तबीयत नासाज हो गई थी। पेरिस ओलंपिक्स में 2 दिन बाकी, इफ्तिताही तकरीब जुम्मे को होगी। दुनिया भर से एथलीट्स की आमद जारी। 10,714 खिलाड़ी 32 खेलों में हिस्सा लेंगे। पाकिस्तान के 7 एथलीट्स एक्शन में नजर आएंगे। नॉर्थ अमेरिकन स्क्रैबल चैंपियनशिप, पाकिस्तान के वसीम खत्री फाइनल में पहुंच गए। बेस्ट ऑफ 5 फाइनल में वसीम खत्री का मुकाबला अमेरिका के जोशुआ कैस्टिलानो से होगा। नाज़रीन, हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की। आगाज़ में सबसे पहले आपको बताएं कि वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा है कि दहशतगर्दी की हालिया लहर पाकिस्तान के खिलाफ एक मुनज़्ज़म साजिश है। कलअदम TTP पाकिस्तान के खिलाफ अफगान सरजमीन इस्तेमाल कर रही है। हम चाहते हैं कि मामलात मुज़ाकरात से तय हो जाएं। इस्लामाबाद में वफाकी काबीना के इजलास से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि 9 मई के वाक़यात में मुलव्वस टोला कौमी इदारों के खिलाफ मुख्तलिफ हथकंडों से नई वारदातें कर रहा है जो किसी सूरत कबूल नहीं है। रिपोर्ट कर रहे हैं आगा मसूद खालिद। विफाकी काबीना के इजलास में गुफ्तगू करते हुए वजीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि कारोबार में आसानी और सयाहत के फरोग के लिए वीजा रजीम में तब्दीली लाई गई है। बाहर से आने वालों के लिए 24 घंटों के अंदर वीजे की सहूलत फ्राहम की जाएगी। वीजा रजीम में एक बड़ी तब्दीली लेके आए हैं। 126 ममालिक से आने वाले टूरिस्ट हैं या जो बिजनेसमैन हैं या ट्रैवलर्स हैं, उनसे वीज़ा फीस नहीं ली जाएगी। ई गेट्स का क्या अमल में लाया जा रहा है। मैं समझता हूँ रिलीजियस टूरिज्म को अगर इस तरीके से फ़रोग मिलेगा, ये इंसेंटिव्स देने के हवाले से, तो ये एक बहुत बड़ी, मैं समझता हूँ कि एक कंट्रीब्यूशन होगी। वज़ीर आज़म ने मुल्क में हालिया दहशतगर्दी के वाक़यात का जिक्र करते हुए कहा कि सरहद पार से दहशतगर्दी के वाक़यात को रोकने के लिए बातचीत के अमल को आगे बढ़ाने पर यकीन रखते हैं। अपने शहरियों की हिफाजत हर सूरत यकीनी बनाएंगे। ये एक मुनज़्ज़म साजिश है पाकिस्तान के ख़िलाफ़। कुछ हमसाया ममालिक का इसमें किरदार है, उनके साथ हमारी पूरी इंटरेक्शन है। उनको हमने बरादराना तौर पर समझाया है। TTP है वो वहाँ से पाकिस्तान के मासूम शहरियों को निशाना बनाए और अमन को गर्द कर दे और तजारत को तबाह करने पर तुल जाए, तो ये इट इज़ नॉट एक्सेप्टेबल। मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि 9 मई के जिम्मेदार टोले ने पाकिस्तान की बुनियादें हिलाने में कोई कसर नहीं छोड़ी थी। अब ये मुख्तलिफ हथकंडों से नई वारदातें कर रहा है। जिस टोले ने 9 मई को इस मुल्क में गदर मचाया था, आज वही नए हथकंडों से और वो नई वारदातें कर रहे हैं पाकिस्तान के ख़िलाफ़, पाकिस्तान के पुरअमन शहरियों के ख़िलाफ़, अफवाज पाकिस्तान के ख़िलाफ़। किसी तौर पर भी हम ऐसा कोई इकदाम बर्दाश्त नहीं करेंगे। वज़ीर आज़म ने कहा कि बैरून मुल्क पाकिस्तानी सिफारत खानों पर हमले अफसोसनाक हैं। सिफारत खानों की हिफाजत को यकीनी बनाना मेज़बान मुल्कों की जिम्मेदारी है। फलस्तीन में होने वाले इंसानियत सोज मजालिम की शदीद मजम्मत करते हुए वज़ीर आज़म ने कहा कि आलमी अदालत इंसाफ और दीगर आलमी इदारों ने फलस्तीन में होने वाले मजालिम को बदतरीन करार दिया। उन्होंने कहा कि SCO के प्लेटफॉर्म पर इसराइली जारहियत के मामले को मैंने भरपूर अंदाज में उठाया। अफसोस के इसराइली मजालिम का सिलसिला थम नहीं रहा। आगा मसूद खालिद, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। वफाकी काबीना ने कारोबारी सरगर्मियों, सरमायाकारी और सयाहत को फ़रोग देने के लिए 126 मुल्कों के लिए ऑनलाइन वीज़ा सिस्टम की मंजूरी दी है, जिसके तहत
ان ملکوں کے شہری 24 گھنٹے میں تجارتی اور سیاحتی ویزا حاصل کر سکیں گے اور انہیں ویزا پروسیسنگ فیس سے استثناء حاصل ہوگا۔ وزیراعظم شہباز شریف کی صدارت میں ہونے والے اجلاس میں تیسرے ملک کا پاسپورٹ رکھنے والے سکھ یاتریوں کے لیے ویزا آن ارائیول کی سہولت کے لیے علیحدہ سے سب کیٹیگری کی منظوری بھی دی گئی۔ اس حوالے سے وزارت داخلہ میں ایک ڈیش بورڈ بھی قائم کیا جائے گا جو آن لائن ویزا سسٹم کی نگرانی کرے گا۔ وفاقی کابینہ نے ہائی کورٹس اور وزارت قانون کی سفارش پر بینکنگ مقدمات کے حوالے سے خصوصی عدالتیں اور بینکنگ کورٹس نوٹیفائی کرنے کی بھی منظوری دی۔ کابینہ نے ڈنمارک کے ساتھ مختلف شعبوں میں پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے فروغ سے متعلق مفاہمتی یادداشت پر دستخط کرنے کی منظوری بھی دی۔ وفاقی کابینہ نے نہتے فلسطینیوں کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کرتے ہوئے اسرائیل کے خلاف جنگی جرائم کا مقدمہ چلانے کا مطالبہ کیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ فلسطینیوں پر جاری اسرائیلی بربریت کی تاریخ میں مثال نہیں ملتی۔ کابینہ نے قرارداد منظور کرتے ہوئے کہا کہ عالمی عدالت انصاف کے فیصلے، اقوام متحدہ کی قراردادوں اور دنیا کی مہذب اور انصاف پسند عوام کے احتجاج کے باوجود اسرائیل کے مظالم جاری ہیں۔ عالمی برادری دیرینہ تنازعات کے حل کے لیے فوری اقدامات کرے۔ کابینہ نے اس عزم کا اعادہ کیا کہ فلسطینیوں کو خوراک اور دیگر ضروری سامان کی فراہمی کے لیے پہلے سے بڑھ کر کوششیں کی جائیں۔ وفاقی وزیر رانا تنویر حسین کہتے ہیں کہ بانی پی ٹی آئی نے جس طرح کارکنوں کی ذہن سازی کی تھی وہ سب کے سامنے ہے۔ اب انہوں نے 9 مئی سے متعلق خود اعتراف کر لیا ہے۔ وہ اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے۔ جو مان ہی نہیں رہے تھے کہ ہم نے تو جی کبھی دور دور تک یہ تو انہوں نے خود کرایا ہے۔ اب پتہ ہے نا وہ کہتے ہیں یہ تو سارا میں نہیں تھا، مینیپولیٹڈ تھا اور یہ خود کرایا گیا۔ لیکن اعتراف اب اور اعتراف یہی ہوتا ہے نا کہ جی میں گھر تک تو گیا تھا لیکن میں اندر نہیں گھسا۔ تو اب اس نے کہہ دیا جی میں نے تو کہا تھا جی ایچ کیو کے آگے احتجاج کریں لیکن میرا تو مطلب ہے پرامن کریں۔ تو جس طرح انہوں نے برین واشنگ کی، جس طرح ان کا ذہن بنایا ہوا تھا اپنے ورکرز کا کہ اگر مجھے گرفتار کیا تو اس کا ریئیکشن جو ہے وہ کہتے ہیں اتنا ہوگا آپ دیکھ نہیں سکتے۔ تو وہ کہتے ہیں ہماری یہ ریڈ لائن ہے، تو وہ اس سے بعد کوئی ڈاؤٹ ہی نہیں ہے۔ ایک سوال پر رانا تنویر حسین نے کہا کہ حکومت نے بجلی کے بلوں میں ریلیف دینے کے لیے کمیٹیاں بنائی ہیں، آئی پی پیز کے ساتھ معاہدے پر بات چیت ہو رہی ہے۔ پیرس میں گفتگو کرتے ہوئے وزیر اعظم کے مشیر سیاسی امور رانا ثناءاللہ نے کہا کہ بانی پی ٹی آئی کی سوچ جمہوری نہیں، وہ سیاسی لوگوں سے ڈائیلاگ نہیں چاہتے۔ انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی نے 2013 سے ملک میں انتشار کی پالیسی اپنا رکھی ہے۔ ان لوگوں کا مقصد اقتدار کی سیاست کے لیے ملک کو عدم استحکام سے دوچار کرنا ہے۔ رانا ثناءاللہ نے کہا کہ پی ٹی آئی کی فساد اور منافرت کی سیاست نے ملک کو بہت نقصان پہنچایا ہے۔ پنجاب کی سینئر وزیر مریم اورنگزیب کہتی ہیں کہ 9 مئی کے واقعات ملک کے خلاف سازش تھی، یہ سیاست نہیں ریاست کا معاملہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ بانی پی ٹی آئی نے اعتراف کیا ہے کہ 9 مئی کی کال انہوں نے دی تھی۔ تفصیل جانتے ہیں طاہر جعفری سے۔ سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب نے کہا کہ بانی پی ٹی آئی سیاسی جماعت کا لبادہ اوڑھ کر 2014 سے ریاستی اداروں پر چڑھائی کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ریاستی نشریاتی اداروں پر منظم حملہ کیا گیا، شرپسندوں نے کسی ادارے کا احترام نہیں کیا۔ انہوں نے کہا کہ ہم کسی بھی سیاسی جماعت پر پابندی کے حق میں نہیں، لیکن یہ ڈیجیٹل دہشت گرد بیرونی طاقتوں سے مل کر ریاست پر حملہ آور ہوئے، انہیں قانون کے مطابق سزا دی جائے۔ وہ مجرم اعتراف جرم کر رہا ہے، قانون اور آئین کا منہ چڑھا رہا ہے، اس کو رعایت نہیں دی جا سکتی۔ اس کو سزا سنائیں، اس کو سزا سنانی چاہیے آئین اور قانون کے مطابق۔ یہ ایک خطرناک کھیل اس ملک کے ساتھ کھیلا جا رہا ہے اور یہ صرف تب ہوتا ہے جب ملک ترقی کرتا ہے۔ مریم اورنگزیب نے کہا کہ وفاقی اور صوبائی اسمبلیاں اپنی مدت پوری کریں گی۔ میں 2 ٹوک الفاظ میں کہنا چاہتی ہوں کہ انشاءاللہ یہ 5 سال حکومت رہے گی۔ وزیر اعظم شہباز شریف، وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف صاحبہ اور وہ تمام وزرائے اعلیٰ جو ملک کی ترقی میں اپنا حصہ ڈال رہے ہیں، وہ سب ملک کو ریلیف دیں گے۔ مریم اورنگزیب نے کہا کہ ملک ترقی کی راہ پر گامزن ہو رہا ہے اور ملک کو عدم استحکام سے دوچار کرنے والے انتشاری ٹولے کی سرگرمیاں تیز ہو گئی ہیں۔ طاہر جعفری، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور۔ پاکستان میں سرمایہ کاری اور چین سے صنعتوں کی منتقلی سے متعلق اسلام آباد میں اجلاس ہوا۔ وفاقی وزراء علیم خان، جام کمال خان، طارق فاطمی، چین کے سفیر اور اعلیٰ حکام اجلاس میں شریک ہوئے۔ اس موقع پر بریفنگ میں بتایا گیا کہ چین سے پاکستان میں میچ میکنگ انڈسٹری کے تحت 7 بڑے شعبوں کا انتخاب کیا گیا ہے، جن میں طبی آلات، پلاسٹک، ٹیکسٹائل، چمڑا، گوشت، پھل اور سبزیاں شامل ہیں۔ اس موقع پر وفاقی وزیر علیم خان نے کہا کہ انفراسٹرکچر، ہاؤسنگ اور دیگر شعبوں میں بھی سرمایہ کاری کے مواقع موجود ہیں۔ چینی سرمایہ کاروں کا خیر مقدم کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان میں چین معاشی تعلقات میں اضافے میں ترقی کا باعث بنے گا۔
چین کے سفیر نے پاکستان میں سرمایہ کاری کے لیے ہر ممکن تعاون کی یقین دہانی کرائی۔ سرمایہ کاری اور مواصلات کے وزیر عبدالعلیم خان سے فرانس کے سفیر نکلس گیلے نے ملاقات کی اور دو طرفہ تعلقات پر تبادلہ خیال کیا۔ وفاقی وزیر نے فرانسیسی سفیر کو نجکاری کے عمل اور سرمایہ کاری میں اضافے کے لیے اقدامات کے بارے میں بریف کیا۔ انہوں نے کہا کہ تجارت کے فروغ کے لیے چین اور وسط ایشیائی ملکوں تک شاہراہوں کا جال بچھایا جائے گا۔ سپریم کورٹ نے مبارک احمد ثانی کیس میں پنجاب حکومت کی نظر ثانی درخواست منظور کر لی۔ 27 صفحات پر مشتمل فیصلہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے تحریر کیا۔ فیصلے میں قرار دیا گیا ہے کہ پیغمبر اسلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ختم نبوت پر مکمل اور غیر مشروط ایمان اسلام کے بنیادی عقائد میں شامل ہے۔ آئین پاکستان کے شق 263 میں بھی ختم نبوت پر مکمل اور غیر مشروط ایمان مسلمان کی تعریف کا لازمی جزو قرار دیا گیا ہے۔ فیصلے میں مزید کہا گیا ہے کہ خود کو احمدی کہنے والوں کے مذہبی حقوق کے مسئلے پر وفاقی شرعی عدالت کے مجیب الرحمان بنام ریاست کیس اور ظہیر الدین بنام ریاست کیس میں سپریم کورٹ کے فیصلوں کو لازمی نظیروں کی حیثیت حاصل ہے۔ مذہبی آزادی اور بنیادی حقوق قانون، امن عامہ اور اخلاق کے تابع ہیں۔ پنجاب کی وزیر اعلیٰ مریم نواز نے ضلعی ہسپتالوں کو مفت ادویات کی فراہمی کے منصوبے کا افتتاح کر دیا۔ نئے جدید ترین ویئر ہاؤس سے ادویات کو سٹینڈرڈ ٹمپریچر پر سٹور اور ترسیل کیا جا سکے گا۔ وزیر اعلیٰ نے ہدایت کی کہ راولپنڈی، فیصل آباد اور ملتان میں میڈیسن ویئر ہاؤس جلد فعال کیے جائیں گے۔ رپورٹ کر رہے ہیں وسیم سجاد۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے پاکستان کی تاریخ میں ادویات کی فراہمی کے لیے سب سے بڑے ویئر ہاؤس کا افتتاح کر دیا۔ وزیر اعلیٰ نے مراکہ میں مرکزی ویئر ہاؤس کا دورہ کیا، ادویات کی مدت میعاد اور مطلوبہ درجہ حرارت کا معائنہ کیا اور اپنی نگرانی میں ادویات کے ٹرک روانہ کیے۔ اس پروجیکٹ کے تحت 9 میڈیسن ویئر ہاؤسز فعال ہو گئے ہیں، جن میں 17 ارب روپے سے زائد کی ادویات اور طبی آلات محفوظ کرنے کی گنجائش ہے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے پنجاب کے 10 ڈویژنز میں ہسپتالوں کی مانیٹرنگ کے لیے اراکین قومی اور صوبائی اسمبلی پر مشتمل ہیلتھ مانیٹرنگ کمیٹیاں تشکیل دے دی ہیں۔ ان ڈویژنز میں لاہور، راولپنڈی، گجرات، گجرانوالہ، فیصل آباد، سرگودھا، ملتان، بہاولپور، ڈی جی خان اور ساہیوال کے ہسپتال شامل ہیں۔ پارلیمانی ہیلتھ کمیٹیوں کی سفارشات پر پنجاب کے ہسپتالوں میں علاج معالجے کی سہولیات کو مزید بہتر بنایا جائے گا۔ فیڈرل ریپبلک جرمنی کے سفیر الفریڈ گرنیننس نے لاہور میں وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف سے ملاقات کی۔ ملاقات کے دوران وزیر اعلیٰ نے جرمنی میں پاکستانی سفارت خانے پر شرپسندوں کے حملے کے خلاف جرمن حکام کے فوری ایکشن کو سراہا۔ حکومت پنجاب اور جرمن حکومت کے درمیان توانائی، پیشہ ورانہ تربیت اور انفارمیشن ٹیکنالوجی سمیت مختلف شعبوں میں مزید تعاون کا بھی جائزہ لیا گیا۔ وزیر اعلیٰ نے جرمن سرمایہ کاروں اور کاروباری اداروں کو درکار سہولیات کی فراہمی میں جرمن سفیر کو بھرپور معاونت کا یقین دلایا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف سے J7 گروپ کے چیئرمین مقبول حسین آوان نے ملاقات کی۔ ملاقات میں صوبے کے اربن ڈیولپمنٹ اور سستے رہائشی پروجیکٹ سمیت کئی اہم شعبوں پر بات چیت کی گئی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف نے صوبے کے ترقیاتی اہداف کے حصول میں پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کی اہمیت پر زور دیا۔ چیئرمین مقبول حسین آوان نے وزیر اعلیٰ مریم نواز کے عوامی خدمت کے ویژن کو سراہا۔ وسیم سجاد، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور۔ چیئرمین وزیر اعظم یوتھ پروگرام رانا مشہود احمد نے کہا ہے کہ سیاست کی آڑ میں دہشت گردی کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ 9 مئی جیسے واقعات ہرگز قبول نہیں۔ تفصیل جانتے ہیں اریبہ ذیشان سے۔ کراچی میں میڈیا سے بات کرتے ہوئے وزیر اعظم یوتھ پروگرام کے چیئرمین رانا مشہود خان نے کہا کہ پی ٹی آئی کے دور میں ہمارے لیڈروں کو گرفتار کیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ 2014 میں پہلی مرتبہ بین الاقوامی سرمایہ کاری آ رہی تھی جسے روکا گیا۔ رانا مشہود خان نے کہا کہ سیاست کا حق سب کو ہے، تاہم سیاست کی آڑ میں دہشت گردی قبول نہیں۔ پاکستان میں سیاست کرنے کا حق سب کو ہے، پی ٹی آئی کو بھی ہے، لیکن پی ٹی آئی پہلے 9 مئی کے واقعات پہ جو لوگ ملوث ہیں ان سے اپنے آپ کو ڈسٹنس کرے، معافی مانگے 9 مئی کے اوپر، اور جو لوگ ملوث ہیں ان کو سیاست کرنے کا کوئی حق نہیں، ان کو ریاست پاکستان کے قانون کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اس سے پہلے رانا مشہود خان نے جامعہ NAD میں مختلف شعبوں اور فٹ بال گراؤنڈ کا دورہ کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ یوتھ اولمپکس وزیر اعظم شہباز شریف کا ویژن ہے اور ہمارا ٹارگٹ سیف گیمز ہے۔ رانا مشہود خان نے کراچی یونیورسٹی میں جم کلب کا بھی دورہ کیا اور یوتھ ڈیولپمنٹ سینٹر میں نوجوانوں کو دی گئی سہولتوں کا معائنہ کیا۔ ہائر ایجوکیشن کمیشن میں کھلاڑیوں اور اسپورٹس صحافیوں سے بات کرتے ہوئے رانا مشہود خان نے کہا کہ ہماری حکومت نے ریاست کو بچانے کے لیے سیاست کو قربان کیا اور ملک کو دیوالیہ ہونے سے بچایا۔ پاکستان میں اگر آج ہم محفوظ ہیں، آج اگر پاکستان اللہ معاف کرے شام، عراق، لیبیا، مصر کا ماڈل نہیں بنا تو اس کی وجہ یہ ہے پاکستان ایک ایٹمی قوت ہے۔ نواز شریف صاحب کا اس قوم پر اتنا بڑا احسان ہے کہ اگر
اس قوم یہ قوم سمجھے تو آج پاکستان کی آزادی کا بہت بڑا سب سے بڑا کریڈٹ میاں نواز شریف صاحب اور پاکستان کی مسلح افواج کو جاتا ہے۔ اس سے پہلے رانا مشہود خان نے ہائر ایجوکیشن کمیشن کا دورہ کیا، کھلاڑیوں اور صحافیوں سے ملاقات کی۔ اریبہ ذیشان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کراچی۔ مسلم لیگ نون کے رہنما طلال چودھری کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی کی علامتی بھوک ہڑتال محض ڈرامہ بازی ہے، جس کے لیے یہ بھوک ہڑتال کر رہے ہیں وہ جیل میں کاجو، بادام اور دیسی مرغ کھا رہا ہے۔ اپنے بیان میں طلال چودھری نے کہا کہ دوپہر کے کھانے کے بعد اور شام کی چائے سے پہلے کون سی بھوک ہڑتال ہوتی ہے؟ ان فراڈیوں اور بہروپیوں کا کام فوٹو سیشن اور پارٹ ٹائم انقلاب ہے۔ طلال چودھری نے کہا کہ بانی پی ٹی آئی کی بہنیں اور بھانجے کور کمانڈر ہاؤس کے باہر موجود تھے، جو لوگوں کو ٹارگٹ پر پہنچنے کی ہدایات دیتے رہے۔ تحریک انصاف نے ہمیشہ پاکستان کو کمزور کرنے کی سازش کی۔ یہ جتنی مرضی ہڑتالیں کر لیں، ان کے ہاتھ کچھ آنے والا نہیں ہے۔ پاکستان سٹاک ایکسچینج میں تیزی کا رجحان رہا۔ 100 انڈیکس میں 409 پوائنٹس کا اضافہ ہوا اور انڈیکس 79,397 پر بند ہوا۔ تفصیل ضمیر عباس سے۔ پاکستان سٹاک مارکیٹ میں آج بھی تیزی کا رجحان دیکھنے میں آیا اور 100 انڈیکس 409 پوائنٹس کے اضافے کے بعد 79,397 پر بند ہوا۔ دوران ٹریڈنگ 100 انڈیکس میں 716 پوائنٹس کا اضافہ بھی ریکارڈ کیا گیا۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ مارکیٹ میں تیزی کی وجہ سرمایہ کاروں کا حکومت کی مثبت معاشی پالیسیوں پر اعتماد کا مظہر ہے، جبکہ حکومت کی جانب سے ایکسپورٹس کو بڑھانے کے لیے کیے جانے والے اقدامات کو بھی سرمایہ کار قدر کی نگاہ سے دیکھ رہے ہیں۔ آج پاکستان سٹاک مارکیٹ میں تیزی نظر آئی، اس کی وجہ یہ ہے کہ پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب نے کہا آئندہ آنے والے وقتوں میں پاکستان 60 ارب ڈالر سے بھی زیادہ کی ایکسپورٹ دکھائے گا۔ ان سب باتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے اور ان کے سینٹیمنٹس کی وجہ سے سٹاک مارکیٹ میں تیزی نظر آئی۔ آج مارکیٹ میں آٹو موبائل، سیمنٹ، کمرشل بینکس اور کیمیکلز کی کمپنیوں کے شیئرز میں تیزی دیکھنے میں آئی۔ آج کیپٹل مارکیٹ میں مجموعی طور پر 429 کمپنیوں کے شیئرز کا کاروبار ہوا، جس میں 228 کمپنیوں کے شیئرز کی قیمتوں میں تیزی، 154 کمپنیوں کے شیئرز کی قیمتوں میں کمی، جبکہ 47 کمپنیوں کے شیئرز کی قیمتیں مستحکم رہیں۔ ضمیر عباس نقوی، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کراچی۔ بات کریں مشرق وسطیٰ کی صورتحال کی تو غزہ کے مختلف علاقوں میں نہتے فلسطینیوں پر اسرائیلی فوج کے وحشیانہ زمینی اور فضائی حملوں کا سلسلہ جاری ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران صہیونی حملوں میں مزید 55 فلسطینی شہید اور 110 زخمی ہو گئے۔ کئی افراد کے ملبے تلے دبے ہونے کی اطلاعات کے باعث شہادتوں میں مزید اضافے کا خدشہ ہے۔ جبالیہ پناہ گزین کیمپ پر اسرائیلی فورسز کی بمباری میں 5 فلسطینی شہید اور متعدد زخمی ہو گئے۔ وسطی اور شمالی غزہ میں ایک بچے سمیت 5 افراد، جبکہ تلکرم اور شمال مشرقی نابلس میں اسرائیلی حملوں میں 4 فلسطینیوں کو شہید کیا گیا۔ غزہ کی پٹی کے جنوبی علاقے خان یونس میں اسرائیلی قابض فوج کی فائرنگ سے ایک بچے سمیت 2 شہری شہید ہوئے۔ صہیونی فوج کے خان یونس پر پیر سے جاری حملوں میں اب تک 121 فلسطینی شہید اور سینکڑوں زخمی ہو چکے ہیں۔ شہداء میں بچے اور خواتین بھی شامل ہیں۔ مقبوضہ مغربی کنارے میں اسرائیلی فورسز نے 25 فلسطینیوں کو گرفتار کر لیا ہے۔ گزشتہ سال 7 اکتوبر سے جاری اسرائیلی ظلم و بربریت میں فلسطینی شہداء کی مجموعی تعداد 39,145 تک ہو گئی، جبکہ 90,257 افراد زخمی ہو چکے ہیں۔ فلسطینی پناہ گزینوں کے لیے اقوام متحدہ کی ریلیف اینڈ ورکس ایجنسی نے کہا ہے کہ غزہ کی پٹی پر اسرائیلی حملوں میں سب سے زیادہ قیمت بچے ادا کر رہے ہیں، جو بے گھر ہونے کے علاوہ اپنا بچپن کھو رہے ہیں۔ فلسطینیوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے یمن کی صنعاء یونیورسٹی اور برطانیہ میں فورن کامن ویلتھ اینڈ ڈیولپمنٹ آفس کے باہر ہزاروں افراد نے احتجاجی مظاہرہ کیا۔ مظاہرین نے اسرائیلی بربریت کے خلاف درج ناموں پر مبنی پلے کارڈز اٹھا رکھے تھے۔ انہوں نے اقوام متحدہ کی قرارداد کے مطابق فلسطین سے اسرائیلی قابض فوج کے انخلاء اور فوری جنگ بندی کا مطالبہ دہرایا۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں بھارتی فوج نے ریاستی دہشت گردی کی تازہ کارروائی کے دوران ضلع کپواڑہ میں مزید ایک کشمیری نوجوان شہید کر دیا۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق قابض فورسز نے نوجوان کو ضلع کے علاقے لولاب میں محاصرے اور تلاشی کی کارروائی کے دوران شہید کیا۔ اس سے پہلے اسی علاقے میں بھارتی فوج کا ایک افسر ایک حملے میں زخمی ہوا تھا، جو آج اسپتال میں دم توڑ گیا۔ بھارتی پولیس اور بدنام زبانہ تحقیقاتی اداروں نے بڈگام اور جموں کے علاقوں میں گھروں پر چھاپوں کے دوران 1 درجن کے قریب افراد کو گرفتار کر لیا۔ مودی انتظامیہ نے 2 مقامی پولیس کانسٹیبل سمیت 4 مزید کشمیری ملازمین کو بے بنیاد الزامات کے تحت نوکریوں سے برطرف کر دیا۔ مودی حکومت نے اب تک 20 کشمیری سرکاری ملازمین کو نوکریوں سے برطرف اور معطل کیا ہے، جس کا مقصد کشمیریوں کو معاشی طور پر
مفلوق الحال بنانے کے ساتھ ان کی جگہ غیر مقامی بھارتی ہندوؤں کو ملازمتیں فراہم کرنا ہے۔ دوسری جانب کانگریس نے مقبوضہ جموں کشمیر کے لیفٹیننٹ گورنر کو مزید آمرانہ اختیارات دیے جانے کے خلاف سری نگر میں احتجاجی مارچ کیا۔ کانگریس کے رہنما وقار رسول وانی نے مقبوضہ علاقے کی ابتر صورتحال پر بی جے پی کی بھارتی حکومت کو کڑی تنقید کا نشانہ بنایا۔ انہوں نے مقبوضہ علاقے میں اسمبلی انتخابات سے قبل جموں کشمیر کا ریاستی درجہ بحال کرنے کا مطالبہ کیا۔ انتہا پسند مودی بھارت میں تعلیمی نظام کو تباہ کرنے کے در پہ ہے، جس پر اپوزیشن سراپے احتجاج ہے۔ 5 مئی کو ہونے والے نیٹ امتحان کا پیپر ایک دن پہلے چند لاکھ روپے کے عوض بیچا گیا، جس پر اپوزیشن لیڈر راہل گاندھی کا کہنا تھا کہ عام طلبہ کے حقوق مسخ کر کے بی جے پی من پسند گھرانوں کو نواز رہی ہے۔ بھارتی وزیر تعلیم دھرمیندر پردھان نے بھی تعلیمی نظام کی خامیوں کا اعتراف کیا ہے۔ غیر پیشہ ورانہ طرز عمل کے باعث بھارتی بحریہ میں حادثات معمول بن گئے۔ بھارتی بحریہ کا جنگی جہاز INS برہم پترا آگ لگنے سے تباہ ہو گیا۔ اس سے قبل بھی بھارتی بحریہ کی متعدد نااہلیاں، کرپشن سکینڈلز اور تباہ کاریاں سامنے آ چکی ہیں۔ مودی سرکار کی مکمل توجہ انتہا پسندی اور مذہبی منافرت کو پروان چڑھانے پر مرکوز ہے، جس کے باعث وہ بھارت کے اصل مسائل حل کرنے میں مسلسل ناکامی کا سامنا کر رہی ہے۔ افغانستان میں بارودی سرنگوں کے باعث بچوں کی اموات میں اضافے پر اقوام متحدہ کے دفتر برائے رابطہ انسانی امور نے خطرے کی گھنٹی بجا دی۔ رپورٹ میں بتایا کہ 6 ماہ کے دوران افغانستان میں 292 سے زائد افراد بارودی سرنگوں کے باعث اموات کا شکار ہو چکے ہیں، جبکہ جنوری 2022 سے فروری 2024 کے درمیان 1500 سے زائد ہلاکتیں بارودی سرنگوں کے باعث ہوئیں، جن میں سے 86% ہلاکتیں بچوں کی تھیں۔ صنعت و پیداوار کے وفاقی وزیر رانا تنویر حسین کہتے ہیں کہ تعلیم میں ٹیکنالوجی کو اپنانا وقت کی ضرورت ہے۔ اسلام آباد میں تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی معیاری تعلیم کی فراہمی میں اہم کردار ادا کر رہی ہے۔ تفصیل حسن ریاض سے۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وفاقی وزیر رانا تنویر حسین نے کہا کہ تعلیم میں ٹیکنالوجی کے استعمال کا مقصد تعلیم کو فروغ دینا ہے۔ انہوں نے کہا کہ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی نہ صرف ملک بلکہ بیرون ممالک میں بھی معیاری تعلیم کو براہ راست لوگوں کی دہلیز پر پہنچا رہی ہے۔ ایجوکیشن میں گورنمنٹس جو ہیں وہ کمیٹڈ ہیں، اور جتنے ریسورسز ہیں ہمارے پاس وہ اویلیبل ہیں، جو بھی لمیٹڈ ریسورسز ہیں۔ پاپولیشن بڑھ رہی ہے تو اس کے مطابق کیٹر کرنا ہے اس کو، تو آپ اس کو ضرور کریں۔ پھر ریموٹ ایریاز میں آپ جتنا جا سکتے ہیں جائیں، اور یہ کہ ہے بھی نیٹ ورک تو کافی ہے، لیکن میرا حال ابھی کوئی 11 لاکھ کچھ ہے، لیکن میرا حال بہت اوپر جانا چاہیے، زیادہ لوگوں کے ساتھ آپ کے جس سسٹم کی ایکسیس ہونی چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ موجودہ حکومت کی بہترین معاشی پالیسیوں کی بدولت آج ملک معاشی ترقی کی راہ پر گامزن ہے۔ وفاقی وزیر نے کہا کہ نوجوانوں کو معیاری تعلیم کے ساتھ ساتھ پیشہ ورانہ تعلیم حاصل کرنے پر بھی توجہ دینی چاہیے۔ ٹیکنیکل ایجوکیشن اس پہ دنیا جا رہی ہے، اب ضرورت اس چیز کی ہے کہ ہم اس پہ بھی فوکس کریں، کیونکہ جو یہاں سے اسٹوڈنٹ نکلتے ہیں 80% امیجیٹ ان کو امپلائمنٹ مل جاتی ہے، اپرچونٹی ادھر ہی ہے۔ اس موقع پر اوپن یونیورسٹی کی گولڈن جوبلی کے حوالے سے خصوصی ڈاک ٹکٹ کا بھی اجرا کیا گیا۔ حسن ریاض، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ سندھ کے وزیر اعلیٰ سید مراد علی شاہ نے کہا ہے کہ سیلاب کی تباہ کاریوں سے بچنے کے لیے لیفٹ میگا آؤٹ فار ڈرین منصوبہ انتہائی اہمیت کا حامل ہے۔ وہ بدین میں LBOD اسپائنل 210 کا افتتاح کرنے کی تقریب سے خطاب کر رہے تھے۔ مزید تفصیل شیراز علی ڈاہری کی رپورٹ میں۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے کہا کہ 2022 کی سیلاب کی تباہ کاریوں کے بعد یہ لازمی تھا کہ LBOD بدین اسپائنل RD منصوبے کو جلد سے جلد مکمل کیا جائے تاکہ پانی کی نکاسی کے پرانے راستوں کی بحالی ممکن ہو، اور میر پرخاس نواب شاہ ڈویژن بدین سانگڑ کی 12,70,000 ایکڑ سے زائد زمینیں سیلاب میں نہ ڈوبیں۔ سندھ کے لوگ بہت زیادہ سندھ کے لوگوں کی بڑی ہمت ہے، اور ہوا یہ کہ سندھ کے لوگوں نے، سندھ کے آبادکاروں نے، سندھ کے حالیوں نے ایک ریکارڈ فصل دی گندم کی اس سال، پھر اس سال میں ریکارڈ فصل دی ہے گندم کی۔ انہوں نے کہا کہ چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے ہدایت کی ہے کہ سندھ میں نہری نظام کی بہتری اور بحالی کے لیے تمام تر وسائل بروئے کار لائے جائیں تاکہ سیلابی پانی کو بھی زراعت کے لیے استعمال کیا جا سکے، جس سے ملک میں زرعی انقلاب لایا جا سکے گا۔ تقریب میں صوبائی وزیر آبپاشی جام خان شورو اور دیگر پارٹی کے رہنما بھی موجود تھے۔ اس سے پہلے وزیر اعلیٰ نے بدین کے قریب RB 210 اسپائنل ریگولیٹر کا افتتاح کیا۔ یہ منصوبہ 1980 کی دہائی کا تھا، اسے وابڈا نے تعمیر کیا تھا۔ بعد میں سندھ حکومت نے ڈیزائن میں کچھ ترامیم کر کے پرانے پانی کے راستے بحال کیے ہیں۔ شیراز علی ڈاہری، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، بدین۔
गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर खान से मुख्तलिफ जामियात के तलबा और तालिबात ने गवर्नर हाउस में मुलाकात की। तलबा और तालिबात ने गवर्नर पंजाब को गर्ल्स हॉस्टल, ट्रांसपोर्ट, फीस में इजाफे समेत मुख्तलिफ मसाइल से आगाह किया। गवर्नर ने कहा कि जामियात में बेहतरी के लिए इक़दाम उठाए जा रहे हैं। तालीमी इदारों में मंशियात के खात्मे के लिए लाहे अमल बना लिया गया है। इस हवाले से जामियात का जल्द दौरा करूँगा। सिंध के गवर्नर कामरान खान टिसोरी ने कहा है कि मजहबी हम आहंगी के फ़रोग़ में उलमाए कराम का किरदार नाकाबिले फरामोश है। कराची में मरकज़ी रोयत हिलाल कमेटी के चेयरमैन अब्दुल खबीर आज़ाद के साथ मुलाकात में गुफ्तगू करते हुए गवर्नर सिंध ने कहा कि फ़िरक़ा वाराना हम आहंगी, इत्तेहाद और अमन आमा के लिए उलमाए कराम का किरदार काबिल तारीफ़ है। रोयत हिलाल कमेटी के चेयरमैन ने कहा कि नौजवानों को बाइख्तियार बनाने में गवर्नर सिंध का विजन काबिल तहसीन है। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने सूबे की आमदन में इजाफे के लिए महकमे सयाहत के ज़ेर इंतज़ाम चलने वाले रेस्ट हाउसेज़ की लीज़ पॉलिसी तब्दील करने का फैसला किया है। पेशावर में वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर की सदारत में इजलास में फैसला किया गया कि इन रेस्ट हाउसेज़ में बड़े पैमाने पर निजी सरमायाकारी को राग़िब करने के लिए तवील मुद्दती लीज़ पॉलिसी बनाई जाएगी। वज़ीर आला ने महकमा सयाहत के ज़ेर इंतज़ाम कैबिन पोर्च को जल्द आउटसोर्स करने की हिदायत की। इंफॉर्मेशन सर्विस अकेडमी में ज़ेर तरबियत 40वीं मिड करियर मैनेजमेंट कोर्स के शुरका और 41वीं स्पेशलाइज्ड ट्रेनिंग प्रोग्राम के प्रोबेशनरी अफसरान के वफ़द ने PTV न्यूज़ सेंटर इस्लामाबाद का दौरा किया। इस मौके पर कंट्रोलर न्यूज़ उज़मा बिलाल ने वफ़द को PTV न्यूज़ में काम के तरीक़ाकार समेत सेंटर के मुख्तलिफ शोबों की कारकर्दगी पर तफसीली ब्रीफिंग दी। वफ़द को बताया गया कि सरकारी नशरियाती इदारे की कारकर्दगी में बेहतरी के लिए मुख्तलिफ इक़दाम किए जा रहे हैं, जिनमें मुलाजमीन की इस्तादाद कार में इजाफे के अलावा दौरे हाजिर की ज़रूरियात के मुताबिक जदीद ट्रांसमिशन आलात और ब्रॉडकास्टिंग मेआरात को अपनाना शामिल है। वफ़द ने न्यूज़ सेंटर के मुख्तलिफ स्टूडियोज़ का भी दौरा किया। वफ़द को वर्चुअल स्टूडियो पर भी तफसीली ब्रीफिंग दी गई। इस मौके पर न्यूज़ पॉलिसी, खबरों की तस्दीक के तरीक़ाकार समेत लाइव ट्रांसमिशन पर भी तफसीली बातचीत हुई। कोयटा में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए डेप्यूटी स्पीकर गजाला गोला और बलूचिस्तान असम्बली में ख़वातीन अरकान ने कहा कि जब भी तरक्की का सफ़र आगे बढ़ता है, रियासत के खिलाफ एहतजाज शुरू कर दिया जाता है। उन्होंने कहा कि मुफाहमत और बातचीत से मसाइल हल करने का अज़्म रखते हैं। गवादर में जलसे का मकसद तरक्याती अमल और CPEC मनसूबों को नुकसान पहुँचाना है। जलसे की आड़ में मखसूस एजेंडे और प्रोपेगेंडे के तहत कौमी यकजहती को नुकसान पहुँचाने की इजाज़त नहीं दी जा सकती। सूबाई असम्बली में करारदाद की मंजूरी के बाद बलूचिस्तान पार्लिमानी विमेन कॉक्स का क़याम अमल में आ गया है। रिपोर्ट कर रहे हैं कोयटा से अजीज मरी। बलूचिस्तान की औरत को माशी तौर पर मुस्तहकम, बाइख्तियार काम करने के मकामात पर तहफ़्फ़ुज़ का एहसास देना वीमेन कॉकस की बुनियादी तरजीह होगी। वीमेन कॉकस ऐवान में बलूचिस्तान की हर औरत की आवाज़ बनेगा। बलूचिस्तान सूबाई असम्बली में PMLN, पीपल्स पार्टी, नेशनल पार्टी, JUI, ANP और BAP के 11 ख़वातीन अरकान वीमेन कॉकस का हिस्सा होंगी। ख़वातीन का बहुत अच्छे तरीके से जो उनके हकूक़ हैं, जो भी उनके इश्यूज हैं, हम लोग हल करने की कोशिश करेंगे। ख़वातीन के हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए कानून साजी, पहले से मौजूद कवानीन पर अमल दरामद वीमेन कॉकस की बुनियादी तरजीह होगी। बलूचिस्तान की ख़वातीन की क्या इश्यूज है, वी ऑल नो, हम सबको पता है कि वो क्या मसाइल है। इंशाल्लाह हमारी कोशिश होगी कि हम अपने ख़वातीन के लिए वो पॉलिसियाँ लाएँ और जो ऑलरेडी मौजूद है इनको इम्प्लीमेंट करवाएँ, ताकि हमारी ख़वातीन की जो हुकूक की जो पामाली की जा रही है हम उसको रोक सकें। हमारी कोशिश रहेगी कि बलूचिस्तान जैसा पसमानदा सूबा जहाँ ख़वातीन इंतहाई कस्म पुरसी की हालत में ज़िंदगी गुजार रही है, हम उन तमाम इशूज़ को हाईलाइट करें, हम उन तमाम इशूज़ को हल करने की कोशिश करें। वीमेन कॉकस ऐवान में बलूचिस्तान की ख़वातीन की मजबूत और एक तवाना आवाज़ बनेगा। अजीज मरी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, कोयटा। जर्मनी के सफ़ीर अल्फ्रेड ग्रेनास ने ऑल पाकिस्तान टेक्सटाइल मिल्स एसोसिएशन लाहौर ऑफिस का दौरा किया। जर्मन सफ़ी ने कहा कि GSP+ का मकसद पाकिस्तानी बरामद कुनंदगान को सहूलत देना है। जर्मन सफ़ी ने टेक्सटाइल के शोबों में बाहमी इस्तेदाद बढ़ाने और यूरोपीय यूनियन के नए डिजिटल प्रोडक्ट पासपोर्ट की ज़रूरियात के बारे में तरबियत की ज़रूरत पर भी जोर दिया। अफ्टमा के नुमाइंदों ने बाहमी तिजारत के फ़रोग़ के हवाले से तजावीज़ भी दी। आवाम की मुश्किलात को मद्देनजर रखते हुए सिंध हुकूमत की जानिब से इलेक्ट्रिक बस सर्विस EV4 के नए रूट का आगाज़ किया गया है। मज़ीद तफसील हसन नासिर सिद्दीकी से। बहरिया टाउन कराची के रहायशियों को आसान और सस्ती सफरी सहूलत की फराहमी के लिए सिंध हुकूमत की जानिब से इलेक्ट्रिक बस सर्विस के नए रूट का आगाज़ किया गया है। रूट पर चलाई जाने वाली बसें बहरिया टाउन से नुमाइश चौरंगी तक जाएंगी। अवाम ने नई बसों की आमद पर मसरत का इजहार किया है। सिंध गवर्नमेंट का और सर्जिल इनाम मेमन साहब का मैं बहुत ही तहे दिल से ज़ाती तौर पर और यहाँ के लोगों की जानिब से शुक्रगुज़ार हूँ कि बहुत अच्छी सर्विस
पहले भी शुरू की थी, जो रूट था आज नया रूट शुरू हुआ है। ये जो चलेगी ये तो बिल्कुल मेन इसको सारे उसको टच कर रही है, मेन एरियाज़ को ना, तो वहाँ हमारा अक्सर जाना होता है, ये हमारे लिए बहुत आसानी हो गई। यहाँ के रेजिडेंट्स को सबसे ज़्यादा आने जाने का कन्वेंस का प्रॉब्लम हो रहा है, हर एक के पास गाड़ी नहीं है, तो ये इससे बहुत अच्छा है, बहुत फ़र्क पड़ेगा इंशाल्लाह। नई इलेक्ट्रिक बस EV4 4 अजला से गुजरेगी, जिनमें जिला गरबी, वस्ती, शर्की और जुनूबी शामिल हैं। बहरिया टाउन से नुमाइश चौरंगी तक चलाई जाने वाली माहौल दोस्त इलेक्ट्रिक बस शहरियों के लिए सिंध हुकूमत की जानिब से बेहतरीन तोहफा साबित होगी। हसन नासर सिद्दीकी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, कराची। कौमी असम्बली की कायमा कमेटी तजारत का इजलास मोहम्मद जावेद हनीफ खान की सदारत में इस्लामाबाद में हुआ। चेयरमैन ने मईशत को तक़वियत देने और बैनुल-अक़वामी तजारती ताल्लुकात को बढ़ाने में वज़ारत तिजारत की अहमियत पर जोर दिया। इजलास में तजारती सहूलतों, रेगुलेटरी फ्रेमवर्क, मकामी सनतों और बरामद कुनिंदगान के लिए ताउन को बेहतर बनाने के लिए ज़रूरी पॉलिसी इस्लाहात पर बहस की गई। इजलास में इलाकाई तजारत को बढ़ाने, इक़्तिसादी तरक्की और इलाकाई ताउन के लिए कमेटी के अज़्म को उजागर किया गया। कौमी असम्बली की कायमा कमेटी आबी वसाइल का इजलास खालिद हुसैन मक्सी की ज़ेर सदारत इस्लामाबाद में हुआ। कमेटी को मुल्क में पानी की मौजूदा सूरत हाल समेत आबी वसाइल के हवाले से क़वानीन के बारे में आगाह किया गया। चेयरमैन वाफ्ट ने कमेटी को दासू और मोहम्मद डैमों की ताज़ा तरीन सूरत हाल से भी आगाह किया। इजलास में डैम मुतासरीन को एराज़ी का मुआवजा न देने समेत दीगर मसाइल पर गौर किया गया। कमेटी ने अपने अगले इजलास में इन दोनों डैम्स के बारे में जामे ब्रीफिंग का फैसला किया। कौमी असम्बली की कायमा कमेटी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एंड टेली कम्युनिकेशन का इजलास सैयद अमीनुल हक की ज़ेर सदारत इस्लामाबाद में हुआ। कमेटी ने दी एस्टैब्लिशमेंट ऑफ टेली कम्युनिकेशन एपेलेट ट्रिब्यूनल बिल 2024 मुतफ़क्का तौर पर मंजूर कर लिया। कमेटी ने इस बात पर तशवीश का इजहार किया कि वज़ीर आज़म की वाज़ेह हिदायत के बावजूद पेपरलेस माहौल को वजारतों में सही तरीके से नाफिज नहीं किया गया। वफाकी वज़ीर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी ने कमेटी को बताया कि वजारत ने इसके नफाज के लिए इक़दामात शुरू कर दिए हैं। कानून और इंसाफ से मुतालिक सेनेट की कायमा कमेटी का इजलास चेयरमैन सेनेटर फारूक एच नाई की सदारत में पार्लियामेंट हाउस में हुआ। इजलास में सेनेटर फौजी अरशद की जानिब से पेश किए गए कानूनी बिल का तफसीली जायजा लिया गया। सेनेटर फौजी अरशद ने बताया कि बिल में सुप्रीम कोर्ट के जजेस की तादाद में इजाफा तजवीज़ किया गया है। उन्होंने कहा कि हज़ारों की तादाद में केसेस ज़ेर इल्तवा हैं, जिनकी वजह से अवाम को इंसाफ तक रसाई में मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। कायमा कमेटी ने बिल से उसूली तौर पर इत्तफाक किया। मजहबी उमूर और बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी से मुतालिक सेनेट की कायमा कमेटी का इजलास सेनेटर अताउर रहमान की ज़ेर सदारत पार्लियामेंट हाउस में हुआ। इजलास में वफाकी वज़ीर चौधरी सालेह हुसैन और वजारत के आला हुकाम की जानिब से शुरका को वजारत की कारकर्दगी, हज इंतज़ामात, अरबाइन की ज़ियारत के लिए जाने वालों के लिए इंतज़ामात से आगाह किया गया। इजलास में कुरान मजीद की गलतियों से पाक छपाई, रोयत हिलाल कमेटी और बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी के हवाले से पॉलिसी और कानून साजी का जायज़ा लिया गया। इजलास में तफ्तान बॉर्डर पर ज़ायरीन को दरपेश मसाइल का भी तफसील से जायज़ा लिया गया। सेनेट की सनत व पैदावार से मुताल्लिक़ कायमा कमेटी का इजलास सेनेटर ऑन अब्बास की ज़ेर सदारत इस्लामाबाद में हुआ। इजलास में इंजीनियरिंग डेवलपमेंट बोर्ड, रेगुलेटरी, किरदार और कलीदी कामों का तफसीली जायज़ा लिया गया। मुतल्लिक़ा हुकाम ने शमसी तवानाई से मुताल्लिक़ आलात की तैयारी और बिजली से चलने वाली गाड़ियों की तैयारी से मुताल्लिक़ पॉलिसी और इक़दामात से आगाह किया। कमेटी के चेयरमैन ने आइंदा इजलास में इलेक्ट्रिक व्हीकल्स पॉलिसी 2030 के नफाज की तफसीलात तलब कर ली। इस्लामाबाद में खात्मे अदबियात के ज़ेर एहतमाम शहदाए करबला की याद में महफिल मुसाहमा का एहतमाम किया गया, जिसमें नामवर अदीबों, शोरा और अहले कलम की बड़ी तादाद ने शिरकत की। शोरका ने हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और उनके जानिसार साथियों की इस्लाम की सरबुलंदी के लिए दी जाने वाली अजीम कुर्बानियों को खिराज अक़ीदत पेश किया। महफिल की सदारत मारूफ शायर और नक़ाद अख्तर उस्मान और DG अकादमी अदबियात सुल्तान नासिर ने की। शोरा ने अहले बैत के मसाइब, सब्र और इस्तकामत और लाजवाल कुर्बानियों को अशार की सूरत में पेश किया। अपनी सवाने हयात शहाबनामा से शोहरत पाने वाले नामवर मुसन्निफ और ब्यूरोक्रेट कुदरतुल्लाह शहाब को दुनिया से रुखसत हुए 38 बरस बीत गए। इनकी शख्सियत और फ़न के बारे में देखते हैं उमर फारूक की रिपोर्ट। कुदरतुल्लाह शहाब एक आला पाए के नसर निगार और अदीब थे। वो 26 फरवरी 1917 को गिलगित में पैदा हुए। गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर से अंग्रेजी अदब में MA किया और 1941 में सिविल सर्विस में शमूलियत इख्तियार की। वो मुख्तलिफ इंतजामी ओहदों पर फाइज रहे। कुदरतुल्लाह शहाब अक़वाम मुत्तहिदा के इदारे यूनेस्को से भी वाबस्ता रहे। उनकी कलम के साथ वाबस्तगी थी और इन दोनों चीज़ों को चलाना यकीनन एक बड़ा एक मुश्किल काम था जिसे उन्होंने सहल कर दिखाया।
कुदरतुल्लाह शहाब ने अपनी सवान हयात शहाबनामा में जिस वाक़े का भी जिक्र किया है, किताब पढ़ने वाला उसका ऐनी शाहिद बन जाता है। कुदरतुल्लाह शहाब की तसानीफ में या खुदा, सुर्खफीता, नफसाने और माँ जी भी शामिल हैं। कुदरतुल्लाह शहाब के मुतासरीन में मुमताज़ मुफ्ती जैसा बड़ा आदमी है, बानो कुदसिया जैसी बड़ी लिखने वाली हैं, इशफाक अहमद जैसे लोग उनसे और इब्न इंशा जैसे लोग उनके असलूब से मुतासर हुए। माँ पर बहुत कुछ लिखा गया, लेकिन कुदरतुल्लाह शहाब ने वाक़ई बहुत उम्दा काम किया है और उसे फन पारा बनाया है और इस खूनी रिश्ते को समाजी रिश्तों के साथ जोड़कर एक नया काम किया है उन्होंने। कुदरतुल्लाह शहाब 24 जुलाई 1986 को जहान फ़ानी से रुखसत हुए और उन्हें इस्लामाबाद में सुपुर्द खाक किया गया। कुदरतुल्लाह शहाब की कसीर जेती शख्सियत, नए लिखारियों और इंतज़ामी ओहदों पर फायज़ आला अफसरान के लिए काबिल तकलीद है। उमर फारूक, पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़, इस्लामाबाद। सिविल सर्विसेज अकेडमी की लाइब्रेरी में मारूफ सहाफ़ी सोहेल मोहम्मद सिद्दीक मरहूम के नाम से रीडिंग कॉर्नर कायम कर दिया गया। तफसील बता रही हैं वरदा सलीम। मारूफ सहाफ़ी और मुसन्निफ साले मोहम्मद सदीक मरहूम का शुमार तहरीक पाकिस्तान के फाल कारकुनों में होता है। 1919 में लाहौर में पैदा होने वाले साले मोहम्मद सदीक ने इब्तदाई तालीम लाहौर से हासिल की और अखबार शहबाज से अपनी सहाफ़ती जिंदगी का आगाज किया। वो बादाज़ा एहसान, मिला, पुरताब और दीगर अखबारात से मुंसलिक रहे। साले मोहम्मद सदीक ने क़याम पाकिस्तान के बाद भारत से आने वाले मुहाजिरीन की आबादकारी के लिए भी अपनी खिदमत सर अंजाम दी। सिविल सर्विसेज अकेडमी लाहौर की लाइब्रेरी उनसे मंसूब रीडिंग की इफ्तिताही तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें इल्म अदब और सहाफत के नामवर सितारों ने शिरकत की। हाजी साले मोहम्मद सदीक साहब जो सीनियर जर्नलिस्ट हैं, 50 साल उनकी कंट्रीब्यूशन है पाकिस्तान में जर्नलिज्म में, उनको याद के लिए ये फंक्शन किया गया और बेसिकली हमारे पास उनकी लाइब्रेरी पड़ी हुई है सारी, तो वो कोई सारे लोग इस्तेमाल करें। मुकर्रिरीन ने कहा कि साले मोहम्मद सदीक की तहरीरें आने वाली नस्लों के लिए बेशबहा खजाना है। सहाफत में बहुत उन्होंने नाम कमाया, माशाल्लाह उन्होंने कई अखबारात में, मशहूर अखबारात में काम किया। जहाँ जहाँ उन्होंने काम किया बहुत मेहनत और लगन से किया। सब ने उनकी खिदमत को एडमायर किया है और लाइब्रेरी में कुछ बुक्स और ये लाइब्रेरी उनके नाम पे उनको कर दी गई है, तो ये बड़ी फख्र की बात है हमारे लिए। तकरीब में साले मोहम्मद सदीक मरहूम की 50 साल सहाफती खिदमत को खराज अकीदत पेश किया गया। साले मोहम्मद सदीक की शोबे सहाफत के लिए खिदमत को हमेशा याद रखा जाएगा। वरदा सलीम, पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़, लाहौर। हुकूमत पंजाब DHA के साथ मिलकर तख्त पड़ी जंगल में शजरकारी मुहिम का आगाज करने जा रही है। रिपोर्ट कर रहे हैं वक़ार हैदर। बहार लेके आएंगे, पाकिस्तान के जंगलात को हम बचाएंगे। अब होगी पाकिस्तान में जंगलात की बहाली, क्योंकि हुकूमत पंजाब DHA के ताउन से करने जा रही है शजरकारी मुहिम का आगाज और इसके लिए हुकूमत ने तख्त पड़ी जंगल का इंतखाब किया है। तजावजात के शिकार इस इलाके की बहाली के लिए एक सही और बरवक्त कोशिश की जा रही है ताकि पाकिस्तान के जंगलात को तजावजात से बचाया जा सके और जंगलात की हिफाजत की जा सके। तख्त पड़ी जंगल की बहाली के लिए नौजवान 2 लाख से जायद पौधों के जरिए शजरकारी करेंगे, जिसके लिए ड्रोन भी इस्तेमाल किया जाएगा। हेलीकॉप्टर और दीगर जराए से सीड बाल्स का छिड़काव किया जाएगा और कुदरती तरीके से जंगलात की बहाली की कोशिश की जाएगी। इस मुहिम में सिविल सोसाइटी भी शामिल होगी। वक़ार हैदर, पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़, इस्लामाबाद। शारजा में पाकिस्तानी बरादरी के ताउन से 7वां सालाना मैंगो फेस्टिवल हुआ। तफसील सईद वजीर से। पाकिस्तानी कम्युनिटी के ज़ेर एहतमाम शारजा मैंगो फेस्टिवल की तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें मुख्तलिफ सकाफतों और ममालिक से ताल्लुक रखने वाले हजारों अफराद पाकिस्तानी आमों से भरपूर लुत्फ अंदोज हुए। फेस्टिवल में चौंसा, सिंदड़ी और अनवर रटोल समेत पाकिस्तानी आमों की 25 से ज्यादा अकसाम नुमाइश के लिए रखी गई। फेस्टिवल ने पाकिस्तानी तारिकीन वतन समेत बड़ी तादाद में गैर मुल्कियों को अपनी तरफ मुतवज्जे किया। पाकिस्तान सोशल सेंटर शारजा के सदर खालिद हुसैन चौधरी ने फेस्टिवल की कामयाबी पर इत्मीनान का इजहार करते हुए कहा कि हमारा मकसद पाकिस्तानी फलों को आलमी सतह पर फरोग देना और गैर मुल्कियों के दरमियान कम्युनिटी के जज्बे को फरोग देना है। सईद वजीर, PTV न्यूज़, इस्लामाबाद। यूक्रेन के वज़ीर ख़ारजा दिमित्रो कोलेबिया ने चीन के वज़ीर ख़ारजा वांग यी से मुलाकात की। चीन के शहर ग्वांगझू में 3 घंटे तक जारी रहने वाली इस मुलाकात में दोनों रहनुमाओं ने यूक्रेन जंग समेत अहम इलाक़ाई और आलमी उमूर पर तबादला ख्याल किया। यूक्रेनी वज़ीर ख़ारजा का कहना था कि यूक्रेन जंग के खात्मे के लिए चीन से बराह रास्त बात करना वक्त की ज़रूरत है। उन्होंने कहा कि मुलाकात में तनाज़े के हल और अमन के क़याम पर तफसीली गुफ्तगू हुई। इस मौके पर चीनी वज़ीर ख़ारजा वांग यी ने यूक्रेन बहरान के सियासी हल पर जोर दिया। उनका कहना था कि चीन अमन के लिए मुज़ाकरात की हिमायत समेत यूक्रेन को इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर इमदाद की फराहमी जारी रखेगा।
नेपाल के दारुल-हुकूमत खटमंडू के हवाई अड्डे पर मुसाफिर तैयारा गिरकर तबाह हो गया। हादसे में 18 अफराद हलाक हुए। हुकाम के मुताबिक नेपाल की सूर्या एयरलाइंस के छोटे मुसाफिर तैयारे में उड़ान भरते ही आग लग गई, जो रनवे के करीब ही गिरकर तबाह हो गया। तैयारे पर अमले के 2 अरकान और 17 तकनीकी माहिरीन सवार थे, जो नेपाल के नए तामीर शुदा पोखरा हवाई अड्डे पर जा रहे थे। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेदर अपडेट में खुशामदीद। नाज़रीन, महकमा मौसमियात की रिपोर्ट के मुताबिक आइंदा 24 घंटे के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम गर्म और मरतूब रहेगा। ताहम इस दौरान खैबर पख्तूनख्वा, बालाई वस्ती पंजाब, कश्मीर और शिमाल मशरकी बलूचिस्तान में चंद मकामात पर तेज़ हवाओं, झक्कड़ चलने और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। आज रिकॉर्ड किए गए ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत की बात करेंगे, जिसकी तफसील आपके सामने है। दालबंदीन में ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 47 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। सिबी में भी 47, नौकुंडी 46, जैकबाबाद 45, जबकि मुल्तान में 40 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। और मुल्क के चंद दीगर शहरों में रिकॉर्ड किए गए ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत की तफसील कुछ ऐसे है। इस्लामाबाद 36, लाहौर 38, कराची 33, जबकि पेशावर और कोयटा में 38 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। नाज़रीन, मौसम की सूरत हाल आप जान चुके हैं। रुख करेंगे खेलों की खबरों का।